President Trump has shown beyond any ray of doubt and imagination that he is a man for peace. He is a man for promoting peace. He's a man who's against escalation. He's a man who's against cold war and hot war. He's a man who wants humanity to live in tranquility, to contribute its might towards promotion of progress and prosperity, not in one particular region, but globally. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को अमन का पैगंबर करार दे दिया। कहा, सदर डोनाल्ड ट्रंप अमन के हक़ में और कशीदगी के मुखालिफ हैं, हर किस्म की जंग के ख़िलाफ़ हैं। सदर डोनाल्ड ट्रंप चाहते हैं कि इंसानियत सुकून से रहे, किसी ख़ास खित्ते में नहीं बल्कि पूरी दुनिया में इंसानियत अपनी सोच, तरक्की और खुशहाली पर मरकूज़ रखे। अमरीकी सिफारत खाने में अमरीका की आज़ादी की सालगिरह पर तकरीब से खिताब में वज़ीर आज़म ने कहा, पाक भारत जंगबंदी के लिए सदर ट्रंप के अहम किरदार को सराहते हैं। पाकिस्तान और अमरीका के ताल्लुकात नए दौर में दाखिल हो रहे हैं। पाक अमरीका ताल्लुकात मजबूत बनाने के लिए पुरअज़्म है। अमरीका के साथ इक़्तिसादी ताल्लुकात बढ़ाने के लिए इक़दामात जारी हैं। हम कल केएस से कोई 24 घंटे के लिए विजिट कर रहे हैं। प्राइम मिनिस्टर साहब जाएंगे कल और मैं भी इंशाल्लाह उनके साथ जाऊंगा। तो कल हम उनका भी जो सपोर्ट है, जो उनकी सॉलिडारिटी है, वो हम उनका कल जाके शुक्रिया अदा करेंगे। लेकिन इसके थ्रू आउट वो हमारे साथ राब्ते में रहे, प्रिंस फैसल खासकर। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कल सऊदी अरब का एक रोज़ा दौरा करेंगे। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर भी साथ जाएंगे। नायब वज़ीर आज़म इसाक़ डार ने बताया, दौरे में पाक भारत जंग के दौरान पाकिस्तान से इज़हार यकजहती पर शुक्रिया अदा किया जाएगा। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में पाकिस्तानी वफ़द की सऊदी अरब के वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से ईद उल अज़हा के दिन मुलाकात मुतवक्किह है। सऊदी अरब का दौरा मशरिक़ वस्ता के ममालिक के दौरों का पहला मरहला है, जिसमें पाक भारत जंग के दौरान कशीदगी में कमी के लिए मुस्बत किरदार अदा करने पर इन ममालिक का शुक्रिया अदा किया जाएगा। दुनिया के सबसे बड़े फोरम अक़वाम मुत्तहिदा में भारत को बदतरीन शिकस्त। पाकिस्तान को सलामती कौंसिल की इंसदाद दहशतगर्दी कमेटी का वाइस चेयरमैन मुंतखब कर लिया गया। भारत पाकिस्तान को दहशतगर्द करार दिलवाने की दुहाइयां देता ही रह गया। आलमी बिरादरी ने भारतीय प्रोपेगेंडे पर कान धरने से भी इनकार कर दिया। पाकिस्तान को तालिबान पर पाबंदियों का जायजा लेने वाली कमेटी का चेयरमैन भी मुंतखब कर लिया। Ultimately, the fact of the matter is, above and beyond this accusation and counter-accusation and this finger-pointing, which actually will be more effective, would be if Pakistan and India were to work together to combat terrorism. I am completely confident that if ISI and RAW sat down and worked together to fight these forces, we would see a significant decrease in terrorism both within India and Pakistan. आला सतह के पाकिस्तानी सफारती वफ़द की क़यादत करने वाले बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने दहशतगर्दों के खिलाफ ISI और रॉ के मिलकर काम करने की तजवीज़ दे दी। न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के हेडक्वार्टर्स में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, ISI और रॉ मिलकर दहशतगर्दों के खिलाफ काम करें तो दोनों ममालिक में दहशतगर्दी में नुमायाँ कमी आ सकती है। भारत के साथ अमन चाहते हैं मगर शराइत पर नहीं। अमन का हुसूल मुज़ाकरात और सिफारतकारी से ही मुमकिन है। दुनिया से पूछना चाहते हैं कि किसी की लाइफ लाइन काट दी जाए तो क्या रद्द अमल होगा। सूरत हाल बिगड़ने से पहले आलमी बरादरी को किरदार अदा करना चाहिए। भारत दहशतगर्दी पर शोर मचाता है लेकिन पाकिस्तान के साथ मिलकर उसके खात्मे के लिए काम नहीं करता। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने मोदी को इस्राईली वज़ीर आज़म नेतन्याहू की ऑनलाइन सस्ती कॉपी करार दे दिया। चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी की ज़ेर क़यादत वाशिंगटन में पाकिस्तान के आला सतह के पार्लिमानी वफ़द ने कई अहम मुलाकातें की। बिलावल ने अमरीकी टीवी चैनल CBS को इंटरव्यू में पायदार अमन के लिए पाकिस्तान का नुक्ता नज़र भरपूर अंदाज में पेश किया। खबर एजेंसी AFP से गुफ्तगू में बिलावल ने जंगबंदी में अहम किरदार अदा करने पर अमरीकी क़यादत की काविशों को सराहा। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने अमरीकी नशरियाती इदारे ब्लूमबर्ग को भी इंटरव्यू दिया। बिलावल अमरीकी कांग्रेस में पाकिस्तान कॉकस के शरीक चेयरमैन और मेंबरान के अलावा कई कांग्रेस अरकान और अमरीकी सेनेटर से भी मुलाकात करेंगे। वो अमरीकी थिंक टैंक
CSIS میں پاکستان کا نقطہ نظر پیش کریں گے۔ امریکہ میں مقیم پاکستانی کمیونٹی رہنماؤں سے ملاقات بھی پاکستانی وفد کی مصروفیات میں شامل۔ بلاول بھٹو زرداری کی وفد کے ہمراہ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل سے بھی ملاقات۔ بلاول نے سیکریٹری جنرل کو وزیر اعظم شہباز شریف کا خط پیش کیا۔ پاکستان اور افغانستان کے درمیان تعلقات کے فروغ میں چین مدد جاری رکھنے کے لیے تیار ہے۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان اور افغانستان کے سفارتی مشن کو سفیر کی سطح تک بڑھانے کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ یقین ہے کہ اس اقدام سے دونوں ممالک کے تعاون اور باہمی اعتماد میں اضافہ ہوگا۔ خطے میں امن و استحکام کے لیے مشترکہ کردار ادا کرنے میں مدد ملے گی۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس، چاروں وزرائے اعلیٰ کی شرکت۔ 4224 ارب روپے کے قومی ترقیاتی بجٹ کی منظوری دے دی گئی۔ 1000 ارب روپے وفاقی ترقیاتی منصوبوں کے لیے جبکہ 2869 ارب روپے صوبائی ترقیاتی منصوبوں کے لیے اخراجات میں مختص ہوں گے۔ قومی اقتصادی کونسل کے 6 نکاتی ایجنڈے کے اتفاق رائے سے منظوری دے دی گئی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ملک معاشی ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ زرعی شعبہ ملکی زرع مبادلہ میں اضافے اور شرح نمو میں اضافے کے لیے مرکزی کردار ادا کرتا ہے۔ زرعی پیداوار میں بتدریج اضافے کے لیے حکمت عملی تشکیل دی جا رہی ہے۔ صوبائی حکومتیں اخراجات میں کمی کے اقدامات کی تحریری ضمانت دیں۔ وفاقی اور صوبائی حکومتیں بجلی اور گیس پر کوئی سبسڈی نہ دیں۔ IMF کے مطالبات سامنے آ گئے۔ ذرائع کے مطابق IMF کا کہنا ہے کہ صوبائی حکومتوں کو رائٹ سائزنگ کر کے نئی ملازمتوں پر پابندی عائد کرنا ہوگی۔ صوبوں کو زرعی آمدن اور خدمات پر ٹیکس وصولی کے لیے لاہے عمل کو بجٹ کا حصہ بنانا ہوگا۔ بجلی گیس چوری اور اسمگلنگ روکنے کے لیے وفاق اور صوبے مل کر عملی اقدامات کریں۔ IMF کا مطالبہ ہے کہ طے کردہ اہداف پر پارلیمنٹ میں موجود جماعتوں کو اعتماد میں لے کر ان کا حصول یقینی بنایا جائے۔ بھارت نے کینیڈا اور امریکہ میں بھی ماورائے عدالت قتل کے بعد معاملہ رفع دفع کرنے کی کوشش کی۔ بھارت دہشت گردی کو ہتھیار بنانا چاہتا ہے جبکہ دنیا پاکستان کو دہشت گردی کے خاتمے کے لیے ایک ذمہ دار ملک کے طور پر دیکھ رہی ہے۔ پاکستانی سفارتی مشن کے رکن ہیران ربانی کا بیان، کہا پاکستان کا موقف بین الاقوامی قانون اور اصولوں کی پاسداری پر مبنی ہے جسے بھارت نظر انداز کرنا چاہتا ہے، اسی لیے ان کے وفد نے اقوام متحدہ میں مصروفیات ہی نہیں رکھی۔ جیو نیوز کے پروگرام آج شاہزیب خانزادہ کے ساتھ میں گفتگو کرتے ہوئے کہا، دنیا دیکھ رہی ہے کہ ایک ملک کہتا ہے مجھے کسی کو ثبوت دینے کی ضرورت نہیں اور اس نے 2.25 ارب لوگوں کو یرغمال بنایا ہوا ہے۔ کینیڈا نے مودی کو G7 سربراہ اجلاس میں مدعو نہیں کیا جسے یہ پیغام گیا کہ کینیڈا اس رویے کو برداشت نہیں کرے گا۔ پاکستان نے مودی کا ماضی بھلانے کی کوشش کی مگر مودی کا جواب ملا، روٹی کھاؤ ورنہ میری گولی کھاؤ۔ شہباز شریف کا 16 تاریخ کو وصول ہوا ہے اور اس کے ریسپانس میں ہماری پارلیمنٹری کمیٹی تیار ہے اور وہ خط آج یا کل اسپیکر نیشنل اسمبلی کو چلا جائے گا اور یہ پروسیس جو چیف الیکشن کمشنر اور آپ کے ممبران کا ہے یہ آگے بڑھائیں گے۔ چیف الیکشن کمشنر اور 2 ارکان الیکشن کمیشن کی تقرری پر مشاورت کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف کی اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو ملاقات کی دعوت۔ عمر ایوب بھی مشاورت کے لیے تیار۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کو خط میں کہا، چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران کی مدت 26 جنوری کو ختم ہو چکی ہے۔ آرٹیکل 218 کے تحت چیف الیکشن کمشنر اور ممبران کے لیے تجاویز پارلیمانی کمیٹی کو ارسال کی جانی ہے۔ چیف الیکشن کمشنر اور 2 ممبران کی تقرری کے لیے آپ کو ملاقات کی دعوت دیتا ہوں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے چیف الیکشن کمشنر کے تقرر پر مشاورت کے لیے 16 مئی کو خط بھیجا ہے۔ تحریک انصاف چیف الیکشن کمشنر اور 2 ارکان کے تقرر پر مشاورت کے لیے تیار ہے۔ بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان کا کہنا ہے کہ مذاکرات کی ٹیبل پر بیٹھنے کے لیے لوگ لچک دکھانے کا کہہ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا تھا کہ بات چیت ہمیشہ کچھ لوگ کچھ دو کی بنیاد پر ہوتی ہے۔ مذاکرات کرنے والے کیا چاہتے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی سب ترک کر دیں۔ بانی پی ٹی آئی سے کہا جا رہا ہے کہ حکومت کو قبول کریں اور 9 مئی پر معافی مانگیں۔ احتجاج کی کال کے بعد سے خبریں ہیں کہ بانی 6 جون کو رہا ہو رہے ہیں۔ کل اسلام آباد ہائی کورٹ میں القادر کیس کی اہم تاریخ ہے۔ اگر کل یہ کیس نہیں سنا گیا تو ستمبر تک چلا جائے گا۔
वज़ीर आज़म के मावन ख़ुसूसी बराए क्रिप्टो एंड ब्लॉक चेन बिलाल बिन साकिब की वाइट हाउस में ट्रंप की डिजिटल असासाजात कौंसिल के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर से मुलाकात के दौरान दोनों जानिब से डिजिटल असासों की जिद्दत, ज़वाबित में हम आहंगी और उभरती हुई मालियाती टेक्नोलॉजीज़ के हवाले से अमरीका और पाकिस्तान के दरमियान ताउन को फ़रोग़ देने में दिलचस्पी का इजहार। इससे पहले आखिरी बार 2019 में बानी PTI ने वाइट हाउस का दौरा किया था। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ ने कहा है कि पाकिस्तान ने जिम्मेदारी के साथ भारतीय जारिहत का जवाब दिया। भारतीय बयानी को हर महाज पर नाकामी का सामना करना पड़ा। अस्करी ही नहीं बल्कि सिफारती महाज पर भी भारत को शिकस्त दी। भारतीय मीडिया ने झूठ और फेक न्यूज़ का सहारा लिया। प्रेस कॉन्फ्रेंस में अता तारड़ का कहना था कि बलूचिस्तान में फितना अल हिंदुस्तान दहशतगर्दी में मुलविस है। भारत पाकिस्तान समेत मुख्तलिफ ममालिक में दहशतगर्दी में मुलविस है। दूसरे ममालिक में दहशतगर्दी भारत की रियासती पॉलिसी है। अफवाज पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी के खात्मे के लिए पुरअज़्म है। कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब ने अपने खिलाफ दायर रेफरेंस और स्पीकर के फैसले की तफसीलात मांग ली। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक को खत में कहा, रेफरेंस की कानूनी और आइनी बुनियाद, मुसद्दिका नकल और कार्रवाई का रिकॉर्ड फराहम करें। नोटिस और वजाहत का मौका फराहम करने की तफसील भी दी जाए। उमर अयूब के खिलाफ नाअहली की दरख्वास्त पर इलेक्शन कमीशन में समाअत। बजट प्रोसेस के बायस उमर अयूब की समाअत 27 जून के बाद रखने की दरख्वास्त मंजूर। मजीद समाअत 1 जुलाई तक मुलतवी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की वस्त एशिया से तिजारत के लिए रेलवे नेटवर्क वसी करने की हिकमत अमली बनाने की हिदायत। पाकिस्तान रेलवे से मुताल्लिक़ इजलास में कहा, इलाकाई तिजारत और रवाबित के लिए रेलवे को जदीद बुनियादों पर तरक्की देना कौमी पॉलिसी का अहम जुज़ है। गवादर को पाकिस्तान रेलवेज़ नेटवर्क से मुंसलिक करने का काम तेज़ किया जाए। मुल्क भर के रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर की पायदार बुनियादों पर तामीर नौ की ज़रूरत है। इजलास में वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने वज़ीर आज़म को पाकिस्तान रेलवेज़ में जारी इस्लाहात पर ब्रीफिंग दी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से खालिद मकबूल सिद्दीकी की ज़ेर क़यादत MQM के वफ़द की मुलाकात। वज़ीर आज़म हाउस के एलामे के मुताबिक वज़ीर आज़म ने MQM के वफ़द से वफाकी बजट बराए माली साल 2025-26 पर मुशावरत की। MQM के वफ़द ने बजट से मुताल्लिक़ अपनी तजावीज़ वज़ीर आज़म को पेश की। लोगों के जहन में तख्ती लगाने वाला नहीं, मंसूबा मुकम्मल करने वाला होता है। सियासतदानों को तख्ती उस वक्त लगाना चाहिए जब मंसूबा मुकम्मल हो जाए। वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर का मुफ्त मशवरा। सवाबी में गज्जू खान मेडिकल कॉलेज के पहले कॉन्वोकेशन से खिताब के दौरान कहा, उनके दौरे हुकूमत में कॉलेज का अगला कॉन्वोकेशन उनकी अपनी बिल्डिंग में होगा। इस साल तालीमी बजट 13% बढ़ा रहे हैं। स्कॉलरशिप्स के लिए फंड्स बढ़ा रहे हैं। वज़ीर आला KP का कॉलेज के लिए 3.5 करोड़ रुपए देने का ऐलान। एंटी करप्शन कोर्ट में परवेज़ इलाही और दीगर के खिलाफ पंजाब असम्बली में मेरिट से हटकर भर्तियों का मुकदमा। परवेज़ इलाही के पेश ना होने के बायस मुकदमे में फर्द जुर्म आयद नहीं हो सकी। वकला ने परवेज़ इलाही की 1 रोज़ा हाज़री माफ़ी की दरख्वास्त दायर कर दी, जिसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि परवेज़ इलाही बीमार हैं। डॉक्टर्स ने परवेज़ इलाही को आराम का मशवरा दे रखा है। अदालत ने केस की समाअत 2 जुलाई तक मुलतवी कर दी। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती का कहना है कि लापता अफराद के मसले को प्रोपेगेंडे के तौर पर इस्तेमाल किया गया। इसका हल कानून साजी है। इंसदाद दहशतगर्दी तरमीमी बिल का मकसद रियासती इदारों को बदनाम करने से रोकना है। सूबाई असम्बली में इज़हार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा, नया कानून 6 साल के लिए होगा, जिसके तहत इदारे किसी भी मुल्ज़िम को 3 माह तक अपने पास रख सकेंगे। अपोजिशन JUIFA के अरकान का इंसदाद दहशतगर्दी बिल पर नज़रसानी का मुतालबा। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने सूबाई असम्बली के नए ब्लॉक और ऑडिटोरियम हॉल का इफ्तिताह भी कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, बलूचिस्तान में एक ग्रैंड ऑपरेशन की ज़रूरत नहीं, टारगेटेड ऑपरेशन होंगे। टिकटॉकर सना यूसुफ कत्ल केस में अदालत ने मुल्जिम उमर हयात को 14 रोज़ के जुडिशल रिमांड पर जेल भेज दिया। शनाख्त परेड की इस्तदा मंजूर। ड्यूटी मजिस्ट्रेट ने तफ्तीशी अफसर की इस्तदा पर फैसला सुनाया। ड्यूटी मजिस्ट्रेट का अदालती और डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर की अदम हाजिरी पर इज़हार बरहमी। मुल्जिम ने सना यूसुफ को पीर के रोज़ उसके घर में गोलियां मारकर कत्ल कर दिया था। मुल्जिम को इस्लामाबाद पुलिस ने वाक़े के चंद घंटों बाद ही गिरफ्तार कर लिया था।
کراچی کی ملیر جیل سے فرار 216 میں سے 102 قیدی پکڑے نہیں جا سکے. گرفتاری کے لیے آپریشن جاری, 114 قیدی گرفتار کر لیے گئے. مختلف تھانوں کی پولیس نے فرار قیدیوں کو گرفتار کر کے جیل پہنچایا. کچھ افراد کے اہل خانہ بھی انہیں واپس لے کر آئے. وزیر جیل خانہ جات سندھ علی حسن زرداری کا ملیر جیل کا دورہ. ملیر جیل کی سیکیورٹی کو مزید بہتر بنانے کی ہدایت. محکمہ جیل سندھ کے انتظامی عہدوں پر صرف محکمے کے اندر سے تقرریاں کرنے کی پابندی ختم کرنے کی تیاری مکمل. قائم مقام گورنر سندھ اویس قادر شاہ نے انتظامی رولز میں تبدیلیوں کے آرڈیننس کی منظوری دے دی. نئے آرڈیننس کے تحت آئی جی جیل, ڈی آئی جی اور جیل سپرنٹینڈنٹس کے عہدوں پر دیگر سول سروس افسران کی تعیناتیاں بھی کی جا سکیں گی. نوشہرہ کے علاقے ازاخیل بالا میں ساس نے بہو کے کھانے میں زہر ملا کر قتل کرنے کی کوشش کی. زہر ملا کھانا بچوں نے بھی کھا لیا. بہو تو بچ گئی, 3 بچے جان سے گئے. بچوں کے والد نے ایڈیشنل سیشن جج کی عدالت میں بیان دیتے ہوئے بتایا کہ اس کی ماں کو اپنی بہو پسند نہیں تھی, اس لیے اس نے کھانے میں زہر ملایا. پولیس نے 3 بچوں کو زہر دینے کے کیس میں ان کی دادی کو گرفتار کر لیا. مودی سرکار مسلسل اپوزیشن جماعت کانگریس کے نشانے پر. راہل گاندھی کے بعد کانگریس کے سینئر رہنما پون کھیرا نے بھی نریندر مودی پر طنز کے تیر چلا دیے. کہا مودی حکومت 11 سال سے مقدر کا سکندر فلم بنا رہی تھی, لیکن یہ فلم تو مودی کا سرنڈر ثابت ہوئی. کہا امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ 1 درجن مرتبہ کہہ چکے ہیں کہ انہوں نے تجارت کو بنیاد بنا کر پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کرائی, لیکن وزیر اعظم مودی کی جانب سے اس پر اب تک کوئی بیان نہیں آیا. کانگریس پارٹی نے سوشل میڈیا پر بھی بھارتی وزیر اعظم اور امریکی صدر کے درمیان جنگ بندی سے متعلق فون کال کا کارٹون جاری کر دیا. کانگریس مسلسل مودی حکومت کی ناکام سفارتکاری کو بھی تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے. خبر کی تصدیق میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس ناکام. پاک بھارت تنازع کے دوران جھوٹ کی بھرمار رہی. سچائی جاننے کے لیے مصنوعی ذہانت پر مبنی چیٹ باٹس کا سہارا لینے والے سوشل میڈیا صارفین کو مزید غلط بیانی کا سامنا کرنا پڑا. چیٹ باٹس نے جعلی ویڈیوز کو اصلی قرار دیا, پرانی ویڈیوز کو حالیہ جنگی مناظر قرار دیا, سوڈان کے ایک ویڈیو کے مناظر کو پاکستان پر حملہ قرار دیا. ماہرین کو تشویش ہے کہ اے آئی فیکٹ چیکنگ کے لیے ناقابل اعتبار ہے. نیوز گارڈ, کولمبیا یونیورسٹی اور دیگر اداروں کی تحقیق کے مطابق اے آئی چیٹ باٹس بریکنگ نیوز میں اکثر غلط معلومات دہراتے ہیں اور حساس موضوعات پر متعصب یا گمراہ کن جوابات دیتے ہیں. پنجاب کے آئندہ مالی سال کے بجٹ میں کوئی نیا ٹیکس نہ لگانے کا امکان. ذرائع کے مطابق بجٹ 13 جون کو پیش کیا جائے گا. بجٹ میں تعلیم, صحت اور سیاحت پر خاص توجہ دی گئی ہے. تعلیم کے لیے گزشتہ سال کے مقابلے میں 110 ارب روپے سے زائد اور صحت کے لیے 90 ارب روپے سے زائد کا اضافہ ہوگا. سیاحت کے بجٹ میں 600% سے زائد کا اضافہ کیا جا رہا ہے. لاہور میں نواز شریف میڈیکل سٹی میں پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت 14 اسپتال بنائے جائیں گے. وزیر داخلہ محسن نقوی کی جے یو آئی کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے ملاقات. ملکی صورتحال اور پاک بھارت کشیدگی کے بعد خطے کی موجودہ حالات پر گفتگو. محسن نقوی نے مولانا فضل الرحمان کی خیریت دریافت کی, نے خواہشات کا اظہار کیا. گورنر سندھ کامران خان رسولی کی مکہ مکرمہ میں سعودی وزیر حج و عمرہ سے ملاقات. سعودی وزیر نے گورنر سندھ کو غلاف کعبہ کا مقدس تحفہ پیش کیا. گورنر سندھ کا پاکستانی حجاج کے لیے انتظامات پر اظہار تشکر. گورنر سندھ شاہی دعوت پر اہل خانہ کے ہمراہ حج کی سعادت حاصل کر رہے ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں متنازع پیکا ایکٹ میں ترمیم کے خلاف پی ایف یو جے, اینکرز اور صحافتی تنظیموں کی درخواست پر سماعت. عدالت نے وزارت قانون, وزارت آئی ٹی, ایف آئی اے اور پی ٹی اے کو جواب داخل کرنے کے لیے آخری مہلت دے دی. دوران سماعت جسٹس انعام امین منہاس نے کہا اگر جواب داخل نہ کرایا تو بھی سماعت کو آگے بڑھائیں گے. جسٹس انعام نے سوال کیا کیا کوئی بھی خبر نہیں چل رہی, کوئی خبر دینے یا پبلیکیشن سے روک رہا ہے. درخواست گزاروں کے وکیل ریاست علی آزاد نے کہا اسٹے دے دیں کہ خبر دینے پر صحافی پر کوئی ایف آئی آر درج یا گرفتاری نہیں ہوگی. سینئر صحافی مظہر عباس نے کہا ایف آئی اے کی جانب سے صحافیوں کو طلب کر کے ہراساں کیا جا رہا ہے, چاہتے ہیں جلد فیصلہ ہو. اس دوران پولیس اور ایف آئی اے کو ہراسانی سے روکا جائے. آر آئی یو جے کے جنرل سیکریٹری آصف بشیر چودھری نے کہا صحافت کو قابل دست اندازی پولیس جرم بنا دیا گیا ہے. عید الاضحیٰ کے لیے مویشی منڈیوں میں جانوروں کی خریداری جاری. پشاور کی منڈی میں بھاری بھرکم بیل کنگ کی انٹری.
मालिक 30 लाख रुपए से कम कीमत पर देने को तैयार नहीं। सखर की मंडी में काला बादल नामी ऑस्ट्रेलियन बुल के चर्चे। थर के शहर इस्लामकोट में थरी बकरों की धूम। जानवरों की सजावट के लिए सामान की खरीदारी भी जारी। ईद कुर्बान पर आप कौन सा जानवर लाए हैं और उसका ख्याल कैसे रख रहे हैं, या कौन सा जानवर लाने की तैयारी है? कुर्बानी के जानवर के साथ अपनी 10 सेकंड्स की वीडियो जियो न्यूज़ के साथ शेयर करें। जियो न्यूज़ आपकी ईद उल अज़हा की तैयारियां सबको दिखाएगा। हमारा नंबर आपकी स्क्रीन पर। मुल्क में गधों की तादाद मजीद 1,09,000 बढ़ गई। इदारा शुमारियात के मुताबिक गधों की तादाद 59,38,000 से बढ़कर 60,47,000 हो गई। एक साल में भैंसों की तादाद में 13,78,000, भेड़ों की तादाद में 3,88,000, बकरियों की तादाद में 23,58,000, ऊँटों की तादाद में 14,000, घोड़ों की तादाद में 1,000 और खच्चरों की तादाद में 3,000 का इजाफा। मवेशियों की तादाद 5,75,40,000 से बढ़कर 5,97,11,000 हो गई। बेंगलुरु में IPL जीत के जश्न में भगदड़, 11 अफराद हलाक। भगदड़ इंडियन प्रीमियर लीग की फातेह रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की विक्ट्री परेड के दौरान हुई। रॉयल चैलेंजर्स की टीम के बेंगलुरु पहुंचने ही सड़कों पर लाखों का मजमा जमा हो गया। हलाक होने वालों में खवातीन और एक बच्चा शामिल। फलस्तीनियों पर जारी इसराइली मज़ालिम के खिलाफ लंदन में बरतानवी पार्लियामेंट के सामने एहतजाज। सुर्ख लिबास पहने मुजाहिरीन ने पार्लियामेंट का अलामती घेराव किया। मुजाहिरीन ने बरतानवी पार्लियामेंट के सामने सुर्ख कपड़े से रेड लाइन बनाई। मुजाहिरीन का इसराइल को असलहे की फरोख्त बंद करने और बैनुल अक़वामी बरादरी से फलस्तीनियों पर मज़ालिम बंद कराने का मुतालबा। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का रूसी सदर पुतिन से टेलीफोनिक राबता। रूसी हुकाम के मुताबिक यूक्रेन जंग, ईरान जौहरी मुआहदे और पाकिस्तान भारत तनाज़े पर भी तबादला ख्याल हुआ। ट्रंप का कहना है कि पुतिन की गुफ्तगू मुस्बत लेकिन फौरी तौर पर अमन की तरफ जाने वाली नहीं थी। पुतिन ने यूक्रेन के हालिया हमले का जवाब देने का कहा है। रूसी हुकाम के मुताबिक ट्रंप ने ईरान के मामले में रूस की मावनत अहम करार दी। चीनी और रोटी खाना बंद करे, एक्सरसाइज करना शुरू कर दे, जिम करना शुरू कर दे। और चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने वजन कम करने का फॉर्मूला बता दिया। कहा चीनी और रोटी खाना बंद करें, वर्जिश करना और जिम जाना शुरू करें। बिलावल भुट्टो की न्यूयॉर्क में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान सेहत से मुताल्लिक सवाल पर दिलचस्प जवाब की वीडियो वायरल।